वेलकम बैक जी। सवाल ये था कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक ग्रोथ कम क्यों होती जा रही है, पाकिस्तान पीछे क्यों रह गया है, और जवाब इसका देना था मशहूर इकोनॉमिस्ट आतिफ मियां साहब ने आईबीए कराची के कैंपस पर एक जूम सेमिनार अरेंज हुआ था और इसके बारे में बताया गया था तकरीबन मेरे ख्याल है कि 18 अक्टूबर 19 अक्टूबर को। अच्छा, अब जाहिर है कि आईबीए ने इस पर ट्वीट की और फिर आतिफ मियां ने खुद इस पर जवाब भी दिया और कहा कि जी आई एम वेरी मच लुकिंग फॉरवर्ड टू इट कि 5 नवंबर को मैं आईबीए के स्टूडेंट्स से खिताब करूंगा, उनसे बातें होंगी कि इकोनॉमिक ग्रोथ का क्या। जाहिर है आईबीए में इकोनॉमिक ग्रोथ की बात नहीं होगी तो क्या होगा। अच्छा, फिर कुछ 2-3 दिन बाद, इनफैक्ट आज की बात है, आईबीए कराची की ट्वीट आती है कि डॉक्टर आतिफ मियां का लेक्चर जो है Why has economic growth fallen behind in Pakistan, जो 5 नवंबर को स्केड्यूल था, वो कैंसिल हो गया है। उसके बाद फिर फिर जाहिर है कि सोशल मीडिया पर लोग सवाल पूछने लगे, बहुत लोग अटेंड करना चाह रहे थे, स्टूडेंट्स भी काफी एक्साइटेड थे और लोगों ने पूछा कि यार क्या यकीनन कोई ना कोई धमकी आई होगी। उसके बाद आतिफ मियां का खुद एक और ट्वीट आती है, इसमें वो कहता है कि अफसोस के साथ मैं अब आपको बताना चाह रहा हूं कि मेरा जो इकोनॉमिक सेमिनार था वो कैंसिल हो गया था क्योंकि यूनिवर्सिटी इंतजामिया को इंतहा पसंदों से धमकियां मिल रही थी। अच्छा, इससे पहले मैंने भी थोड़ी देर 1-2 जगह पता किया और वहां यही ऑफिशियल वर्जन जो दी गई थी कि जी थ्रेट्स आ रही थी और हेट आ रही थी और ये सोशल मीडिया पर आ रही थी। फिर मैंने चेक भी किया इनकी जो अनाउंसमेंट्स हैं, एज सच कोई उसमें बात नहीं थी। सही है, इक्के दुक्के लोगों के एतराज था जैसे होता है। अच्छा, अगर बंदा थोड़ा सा लॉजिक इस्तेमाल करे तो आप सोचते हैं कि यार इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में भी बिल्कुल 100% यही हुआ था। इमरान खान साहब ने कहा था कि इनको हम अपॉइंट करेंगे, फिर एक रिएक्शन आया था, फिर उसको वापस ले लिया। अब ये जब जीती जाती मिसाल है आपके सामने, तो जब आप ऐसा करेंगे और आप आतिफ मियां को इनवाइट करेंगे तो जाहिर है कि आपको पता है कि एक रिएक्शन आएगा, आ सकता है, इनफैक्ट 99% आएगा और उसको आपने हैंडल करना है। तो जहां तक थ्रेट्स की बात है और जहां तक हेट स्पीच की बात है, तो बदकिस्मती से ऐसा नहीं, सिचुएशन नहीं थी। ये अनफॉर्चुनेटली एक फेक इंप्रेशन दिया जा रहा है। अंदर ये खबर क्या है कि जो सेंटर फॉर बिजनेस एंड इकोनॉमिक रिसर्च है आईबीए का, जिन्होंने ये टॉक स्पॉन्सर की थी और होल्ड करने थे, वहां पर आज एक मीटिंग हुई और एक टॉप एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिशियल जो रिसेंटली वहां पर अपॉइंट हुए हैं, उन्होंने मीटिंग में एतराज किया कि जी आप ये कैसे हो सकता है कि एक अहमदी यहाँ पर आकर स्पीच दे और वो भी इकोनॉमिक्स पर। जाहिर है क्योंकि बिजनेस इकोनॉमिक्स का कोई कतन ताल्लुक नहीं होता। और उसने कहा कि फैकल्टी मतलब टीचर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं डीन को, तो आप ये कैंसिल कर दें। तो इस दबाव में आकर स्टांस लिए बगैर इस मीटिंग को कैंसिल कर दिया गया है और ये तस्वुर दिया जा रहा है कि नहीं, शायद कोई थ्रेट्स आई थी, शायद कोई धमकियां आई थी। इक्के दुक्के सोशल मीडिया पोस्ट आ सकते हैं लेकिन दोज शुड हैव बीन एक्सपेक्टेड। अच्छा, अब ये एक अफसोसनाक बात इसलिए है कि माईबीए में मैं खुद पढ़ा हूँ, ठीक है, और जाहिर है इकोनॉमिक्स पाकिस्तान का प्रीमियर बिजनेस स्कूल है और इकोनॉमिक थ्योरी ये सारी चीजें पढ़ाई जाती हैं। इकोनॉमिक थ्योरी में क्या पढ़ाया जाता है? एडम स्मिथ प्रेस्बाइटेरियन क्रिश्चियन था। क्या इसका मतलब है कि आप उनकी थ्योरीज नहीं पढ़ सकते? जॉन मेनियर्ड कीन्स, चलो एडम स्मिथ तो अहले किताब है, कीन्स एथियस्ट था, लादीन था, क्या आप उनकी किताबें नहीं पढ़ सकते? और फिर जाहिर है कि ये कोई पहली दफा नहीं हुआ, डॉक्टर अब्दुल सलाम के साथ तो बार बार होता है और हाल में भी अगर आपने देखा है गुजरांवाला में हुआ था, वो तो हुआ था। मैं उससे पहले ये बताऊं कि ये जो आतिफ मियां हैं, दुनिया के 25 जो यंगेस्ट ज़हीर माहिरीन मईशत IMF की 2014 की लिस्ट है। मेरा ख्याल है कि इन्हें एमडी कोटे पे रखा गया है। इनका मईशत का कोई खास, सऊदी अरब में भी तो कोई एमडी कोटा चल रहा था। 2016 में यही आतिफ मियां रियाज में इस्लामिक बैंक एंड फाइनेंस पे इस्लामी कॉन्फ्रेंस जो पहली हुई थी उसमें भी वो शरीक थे। गालिबन सऊदियों को भी नहीं पता था कि ये एमडी हैं। आप फुटेज में देख सकते हैं कि आतिफ मियां जो हैं वो रियाद में उस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे हैं। आपने आखिर में बात की डॉक्टर अब्दुल सलाम की कि गुजरांवाला का एक साइंस कॉलेज है, उसमें कोई यूथ पार्लियामेंट के कुछ नौजवान जो हैं वो नज़र आ रहे हैं कि जी वो डॉक्टर अब्दुल सलाम के चेहरे पे
کالک پہ جی، کر رہے یہ ہیں. footage چل رہی ہے. اچھا مجھے اس لیے حیرت نہیں ہوئی کہ میں تو یہ جو ہے وہ 1980 سے دیکھتا آ رہا ہوں. بالکل 79 میں انہیں نوبل پرائز ملا تھا, پتہ نہیں احمدی ہونے کی وجہ سے یا فزسسٹ ہونے کی وجہ سے, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن 1980 میں جب یہ قائد اعظم یونیورسٹی میں تشریف لائے شعبہ طبیعیات کی دعوت پہ, فزکس کی دعوت پہ, تو وہاں سب سے پہلے احتجاج ہوا اور اسلامی جمعیت طلباء کے لوگ تھے. انہوں نے کہا کہ اگر یہ شخص آیا تو اس کی ٹانگیں توڑ دی جائیں گی. ضیاء اللہ. اچھا اس زمانے میں میں کراچی یونیورسٹی میں پڑھتا تھا, وہاں کی فیکلٹی آف سائنس نے بھی انہیں دعوت دی تو وہاں بھی یہ ہنگامہ آرائی کی وجہ سے نہیں آ سکے. لیکن ضیاء الحق جیسا آدمی وہ تک یہ سمجھتا تھا کہ یار یہ ٹھیک ہے یہ احمدی ہے لیکن بنیادی طور پہ تو اسے سائنٹسٹ کے طور پہ نوبل پرائز ملا یہ ہے. تصویر چل رہی ہے. تو ضیاء الحق نے انہیں نشان امتیاز دیا جب یہ پہلی بار نوبل پرائز لے کے پاکستان آئے تھے. یعنی ضیاء الحق تک کو پتا تھا کہ سائنس اور فیتھ جو ہے اس کو آپس میں خلط مل نہیں کرنا چاہیے. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ واحد نوبل پرائز ونر سائنٹسٹ جو ہے, پاکستان کی جو اسکولی کتابیں ہیں ان میں سے کسی میں اس کا نام نہیں ہے, جبکہ اس نے ظاہر ہے کچھ نہ کچھ تو کیا ہوگا. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ کرائیٹیریا ہے تو بھیا آئنسٹائن کی تھیری سے آج میری توبہ, وہ تو تھا یہودی. سر میں تو کہتا ہوں جو سارے نیوکلیئر بام ہیں آپ کے پھر یہ بھی تو کافر ہوئے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یار آج کل ریاست مدینہ کا بڑا تذکرہ ہے. اصل ریاست مدینہ جو ہے اوریجنل, اس میں اپنی درسی کتابوں میں پڑھتا تھا, پتہ نہیں اب بھی ہے اسکولی کتابوں میں یا نہیں, کہ غزوہ بدر کے بعد جب کفار قیدی بنے مسلمانوں کے تو ان کی رہائی کے لیے ایک شرط رکھی گئی کہ ان میں سے جو بھی پڑھنا لکھنا جانتا ہے وہ ہمارے بچوں کو بنیادی جو پڑھائی لکھائی ہے وہ سکھا دے اور ہم اسے رہا کر دیں گے. یہ بڑا مشہور واقعہ ہے غزوہ بدر کے جنگی قیدیوں کا. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ علم مومن کی گمشدہ میراث ہے, جہاں سے ملے اٹھا لو. اس سے کیا مراد ہے کہ کسی سے بھی یہاں پر تو چل کے آپ کے پاس آ رہی تو روایت ہے کہ کچھ صحابہ کو انہوں نے مامور کیا کہ آپ ہیبرو سیکھیے, کیونکہ یہودی قبائل اور آس پاس کی جو دنیا ہے اس سے خط و کتابت بھی ظاہر ہے کہ مدینہ کی ریاست کو کرنی تھی. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ کانسٹینٹی نوپل کی میں مثال دے رہا ہوں. رسول اللہ کی پیشگوئی تھی, بشارت دی تھی کہ جو بھی اسے فتح کرے گا اس کو میں جنت کی دعا دیتا ہوں. یہ اعزاز سلطان محمد فاتح کے حصے میں آیا. عادت 1453 میں محاصرہ ہوا. اس کے لیے جو ہیوی توپیں تھیں جن سے پہلی بار تاریخ میں فصیل توڑی گئی, ناقابل تسخیر فصیل, وہ توپیں نہ ہوتی تو قسطنطنیہ فتح نہ ہوتا. اور وہ توپیں کس نے بنائی تھی؟ ہنگری کا ایک عیسائی کاریگر تھا اور بین نام کا, جو کہ تاریخ میں اس کا ذکر موجود ہے. اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یار ایک نصیری نے توپیں بنائیں اور اس سے آپ نے قسطنطنیہ فتح کیا, تو کیا کوئی مسلمان کاریگر نہیں تھے کہ آپ کو ہنگری سے ایک عیسائی کو بلانا پڑا؟ تو وہ تک جانتا تھا کہ بھیا کام ایک الگ چیز ہے اور فیتھ جو ہے وہ ایک الگ چیز ہے. اچھا فائنلی دو چیزیں میرے پاس بھی ہے یار. اگین صلاح الدین بن ایوبی, ہاں کا نام تو ہم سب سنتے ہیں, ہمیں یہ شاید نہیں پتا کہ ان کے جو مین ڈاکٹر تھے موسیٰ بن میمون, جنہوں نے کوئی درجن بار ان کی جان بچائی, وہ نہ ہوتے تو شاید القدس صدیوں کے لیے سلیبیوں کے ہاتھ میں رہتا. مزید الاندلس کے جو یہ کیا یہودی تھے؟ یہ یہودی تھے, موسیٰ بن جی یہودی تھے بالکل. الاندلس کے جو ٹاپ وزیر تھے تقریباً سارے یہودی تھے, اور اس سلطنت کی ترقی کا راز بھی یہی تھا کہ سب ساتھ مل کر اپنے ملک کے لیے کام کر رہے تھے. اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ ٹینشنز نہیں تھی, ٹینشنز ہمیشہ تھی, لیکن جہاں ریاست کا فائدہ تھا انہوں نے کہا یار اب مطلب ایک دوسرے کو انہوں نے کافر بھی سمجھا, سب کچھ کیا, لیکن جہاں کام آیا کہ جی یہ اس شعبے کا ماہر ہے تو اس سے کام بھی نہیں. اب دوسرا یہ ہے کہ ڈاکٹر عاطف میاں نے پوری دنیا میں خصوصاً ہر مسلم ملک کی یونیورسٹی میں جا کر کے لیکچر دیا ہے, کہیں یہ اعتراض نہیں ہوا. صرف ہمارے ملک میں یہ کیوں ہوتا ہے آپ بھی سوچیے, اور ہمیں بھی بتائیے. ہاں انتظامیہ کی طرف سے ظاہر ایک وقت